सीनियर सहाफ़ी, इंतहाई मंझे हुए सहाफ़ी मौजूद हैं, नुसरत जावेद साहब। बहुत बहुत शुक्रिया नुसरत साहब। आपको पहले तो मैं मुबारकबाद से आगाज़ करती हूँ। बड़ी जल्दी आप नुसरत साहब को अपने प्रोग्राम में एक स्क्रीन पर देख रहे होंगे, सो इट इज़ गोइंग टू बी रियली गुड, आई एम श्योर। मंझे कहते हुए ये भी कह देना था, वो जो टोकरियां ले लेके मंझे हुए क्या हो गया खुदा का। नहीं, आप देखें आजकल हम लोग जो हैं, देखें सादिया, मेरी नस्ल के लोगों को बिला इस्तिस्ना ये फर्ज कर दिया गया है कि सब लिफाफा थे, और हक और सच जो है वो तो एक ही दौर में सबको ही लिफाफा कहता है नुसरत साहब। आपने मजा हुआ कहा तो मैंने कहा कि मेरा एक और एक्सपीरियंस भी है टोकरा वसूल करना। अच्छा बताइए। हाँ, लिफाफे वैसे अब पुरानी टर्म हो गई, अब तो लोग टोकरे की बात करते हैं। बट एनीवेज, आज पाकिस्तान की सियासत में बड़ी तब्दीली आई नुसरत साहब। वसीम अकरम प्लस माइनस हो गए सियासत से। इसको आप तब्दीली कहते हैं? आप बताएंगे। दिस इज टिपिकल, दिस वाज एक्सपेक्टेड। अरे नहीं, क्या हो गया? जड़ा जितते ओदे नाल, ये मुहावरा कब का बना हुआ है? आपने इजाद किया था? नहीं, मैंने किया है। बिल्कुल नहीं। कब से है? जिदों जब में एनजी है, वो याद नहीं है? यानी जाहिर है कि उस वक्त नाम पैदा हुआ था, यानी मैं भी नहीं पैदा हुआ। ये बात है क़याम पाकिस्तान से चंद ही माह कबल की। खिज़र हयात जो थे वो पंजाब के वज़ीर आला थे उन दिनों। ये ईस्ट पंजाब भी शामिल था इसमें, हरियाणा भी शामिल था, बहुत बड़ा था पंजाब, यानी जॉइंट पंजाब ना। तो उसका जो वजीर आला होता था ना, वो चीफ मिनिस्टर नहीं कहलाता था, वो प्रीमियर कहलाता था। दो सूबे थे क्योंकि वो इतने बड़े थे, एक बंगाल और एक पंजाब। तो यहाँ के जो प्रीमियर थे ना, वो थे खिज़र हयात टिवाना साहब। तो सिविल नाफरमानी की तहरीक चल रही थी मुस्लिम लीग की जानिब से। उसमें यह था कि जी अच्छा, और वो सारा उनको जो है खिलाफ कानून करार दे दिया, और मुस्लिम लीग के दफातर पे छापे पड़ रहे थे। उनके लोग भी गिरफ्तार होना शुरू हो गए। इसी वजह से खवातीन को बाहर आना पड़ा। तो एक खातून ने, यानी फातिमा, जिन्होंने वो झंडा लहराया था, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि खिज़र हयात ने जब देखा कि मामला बिगड़ रहा है, तो उन्होंने इस्तीफा देकर मुस्लिम लीग ज्वाइन कर ली। तो जो जुलूस जिसमें नारा लग रहा था खिज़र हयात मुर्दाबाद, वही में फौरन नारा लगा कि ताज़ा खबर आई है, खिज़र साडा भाई। तो ये सिलसिला तो 1947 से। अब मुझे बताएं, बुज़दार साहब भी किसी के भाई बनने जा रहे हैं या नहीं? क्योंकि बाकी पार्टीज का मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है। उन्होंने ये कहा है ना कि वो उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो नुसरत साहब, पिछले दिनों भी जिन लोगों ने ये ऐलान किया था 4 दिन पहले कि हम सियासत से दस्तबरदार हो गए, हम छोड़ गए, वो आपको अडियाला के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते दिखाई दे रहे थे। उसूली तौर पर तो ये है कि छुटती नहीं है मुंह से ये काफिर लगी हुई। लेकिन बुज़दार साहब का मसला ये है कि वो थे ना जो कभी कभार फर्ज करें ऐसे लॉस वेगास चले गए, किसी ने कहा कि आइए जी ये कसीनो है, पता है क्यों ना? तो उन्होंने कहा जी सर कुछ लगाएं तो मिल जाता है। वो अंदर गए तो एकदम से उन्हें वज़ारत आला मिल गई। अच्छा, चूंकि ज़िंदगी में पहली मरतबा उन्हें ऐसा वाक़या हुआ था, तो वो कुछ कहते हैं, कुछ ज्वारी होते हैं, कुछ जी हारी होते हैं। उनका जो है उसको तो रखो, निकलो, वो खिसक लिए। वो शामिल हुए, उनकी लॉटरी निकल आई, वो वजीर आला हो गए, और उनकी मोहब्बत में यहाँ तक गए कि क्रिकेट के एक मशहूर तरीन खिलाड़ी ने उन्हें वसीम अकरम प्लस कहते यानी बताना शुरू कर दिया। तो अब जब उनके हाथ से वो अब हमेशा तो डाइस नहीं चलता ना, तो बड़े सियाने आदमी निकले हैं बुज़दार। लेकिन वो जो क्रिकेट के बड़े खिलाड़ी जिनका आप जिक्र कर रहे हैं, उनको छोड़ के चले गए, वो हर जगह वाकई में इनकी तारीफें करते थे। जब उनसे इंटरव्यूज में सवाल उनके बारे में होते थे, कोई करप्शन के केस का जिक्र करते थे, वो सही है नहीं है साबित होना बात की बात है, वो डिफेंड करने पे आ जाते थे। वो ऐसे डिफेंड करते थे कि जैसे उन पे कोई इल्जाम लग रहा है। एग्जैक्टली। देखिए बात ये है कि वो साहब भी बादशाह आदमी थे, अब वो हम नहीं थे तो खैर कहना गलत है, एज यानी कि when he was able to place people, उनका तो झगड़ा ही सबसे पहले इस वजह से हुआ, इसी वजह से हुआ। सेम पेज बिचारा जो है वो जब थोड़ा उसमें बेदरार तो इनकी वजह से पढ़ना शुरू हुई ना। लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि जो कुछ बुज़दार साहब ने किया, उन्हें यही करना चाहिए था हमारी रिवायात के ऐन मुताबिक। जड़ा चिते ओदे नाल ते ताज़ा खबर आई है ते खिज़र साडा पाई। तो अभी आपसे पहले जब राना साहब से बात कर रहे थे, तो ये सवाल वो सवाल है, आई थिंक लास्ट वीक आपके साथ भी ये चीज बात हो रही थी कि ओपन आर्म्स के साथ एम्ब्रेस होने लग जाते हैं ऐसे लोग जो एक पार्टी को खुदाफिज कहते हैं। वहां पे लगता है कि शायद असूलों के और नजरियात की बुनियाद पर खुदाफिज कह रहे हैं, और दूसरी पार्टीज जो है ना वो कहती हैं इलेक्टेबल्स हैं, भाई हमारी बात बन जाएगी, जीत जाएंगे। तो लॉयलिस्ट की कोई जगह नहीं है, ऐसे लोगों को हमेशा वेलकम करते रहेंगे? नहीं, ऐसी भी बात नहीं है। देखिए मिसाल के तौर पर हमें एक्सेप्शंस भी हैं, लेकिन बदकिस्मती से
ایسے حضرات جو کہ ذرا سی بھی تتی ہوا لگے تو دائیں بائیں ہو جائے نا، ان کی وجہ سے ہی سیاست سے دیکھیے یہ پاکستان ہی نہیں دنیا بھر میں یہ اشرافیہ کا دھندا ہے. عام آدمی محسوس کرتا ہے کہ سیاستدان ہمارے مسائل سے غافل، اور شاید وہ یہ سوچنے میں کوئی اتنا غلط نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو پولیٹیشینز کے ساتھ یہ پر سے نفرت ہے. اسی لیے کوئی آؤٹ سائڈر آ جائے ٹرمپ جیسا، یا کوئی بندہ کرکٹ کھیلتا کھیلتا آ جائے تو ویلکم کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار یہ یعنی کہ روایتی لوگوں سے ذرا مختلف ہوگا. لیکن یہ بھی آپ کو بات ماننا پڑے گی کہ ہمارے ملک میں دیکھیے میں نے 1975 سے اب ساتھیہ سیریسلی میں نے سوائے جرنلزم کے کوئی دھندا نہیں کیا، یعنی میں نے کچھ نہیں کیا. اور اگر میرے پاس جرنلزم کی نوکری نہیں تھی تو میں بے روزگار رہا ہوں. میں یہاں پریس کلب میں زمین قلین پر سوتا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. میں نے اپنی جب سے میں نے یعنی صحافیانہ طور پر فوج سنبھالا ہے، میں نے سب سے کڑا وقت جو ہے وہ پیپلز پارٹی پر دیکھا. ٹھیک ہے. بالکل. لیکن آپ یہ دیکھیں ان کے جہانگیر بدر جیسے لوگ انہوں نے پبلکلی کوڑے کھائے بھیا. ان کے ہزاروں کارکن جو ہیں وہ بیڑیوں سمیت عدالتوں میں پیش ہوتے رہے اور 8-8 سال جیلوں میں رہے. یہاں کا ایک بچہ تھا وہ ہارڈلی ابھی سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا، کامران رضوی اس کا نام، وہ 8 سال تک بیڑیوں کے ساتھ جیل پہ رہا ہے. اور ایسے ان گنت نام میں آپ کو انہوں نے نہیں چھوڑا. مسلم لیگ نون جو ہے اس پہ جو ایک وقت آیا تھا مارشل لاء کے زمانے میں تو ان میں سے کافی لوگ گئے تھے، لیکن پھر بھی کچھ لوگ ڈٹے رہے، جن میں جاوید ہاشمی نے کتنی لمبی جیل کاٹی. ٹھیک ہے نا جی. لیکن اس کے بعد آپ کو یہ بات بھی تسلیم کرنا ہوگی کہ سابقہ دور حکومت میں احتساب کے نام پر کس کو بخشا گیا؟ سب پی کے شاید خاقان عباسی. آپ ساری اس بات کو چھوڑیں، کراچی کا ایک میمن کاروباری بچہ جو آج کل ڈار صاحب سے اتنے ناراض ہوئے، مفتاح، وہ کہاں رہا بھائی؟ اس چکی میں جہاں پر کہ قتل کی وجہ سے سزا ہوئے آدمی کو رکھا جاتا ہے، وہاں رہے، ایسے نکال رہے، شاید خاقان عباسی رہے. تو بزدار صاحب کو تو صرف ابھی طلب ہی کیا جا رہا تھا، چھڈو برا اپنی جان چھڑاؤ نیمے نیمے ہو کے. اچھا یہ بڑی عجیب سی بات ہے. بالکل صحیح. آپ نے بہت حوالے دیے کہ روایتی طور پہ یہ چیزیں ایسی چلتی آ رہی. ایک چیز غیر روایتی بھی ہوئی ہے پاکستان کی سیاست میں. پرویز الہی صاحب نہیں ٹوٹ رہے، جیل چلے گئے. وہ اس میں یہ پتہ نہیں کون سے خان صاحب کی بات کر رہی ہیں. میں تو آئی ہوپ یو ور ناٹ ریفرنگ ٹو پرویز خٹک. چلیں آپ وہ کہہ دیں جو آپ نے پہلے کہا تھا. ہاں اچھا خیر. تو وہ جو یعنی مشہور کھلاڑی بی بات یہ ہے کہ ان کا جو پرابلم ہے ایک طرف بیٹے کا مستقبل ہے، خود انہوں نے خوب کھیل لیا ہے. فرض کریں اگر وہ اس وقت اصول پسند رہ کر کچھ برا وقت گزار لیں اور اس کے لیے ایک لیگیسی فیکٹر ٹائپ ہو جائے آنے والے دنوں کا، ابھی کمیٹی پالنا، ٹھیک ہے نا، تو وہ کمیٹی ان کو لگ رہا ہے وہ مونس کے نام نکل آئے گی. نہیں ایک ایفرٹ ہے نا، کیونکہ آپ دیکھیں نا آپ کس منہ وہ ہے نا کہ کس منہ سے آپ واپس جائیں اپنے یعنی کہ ابھی چودھری شجاعت کے پاس کہ جی اور بھائی جی غلطی ہو گئی. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ان بیچاروں کو بہکایا بھی نا ان کے جٹ برادر نے جو وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے رہے. اب اگر کوئی آج کل جن کے پاس قوت اور اقتدار ہے جو نہ کوئی جٹ بیٹھا ہوں تو شاید پرویز صاحب دا بھی دل جڑا نہ کوئی نرم جا ہو جاتا. کوئی جٹ لبو تو انہوں نے کو بھیجو تو شاید کچھ ہو جائے، یا کسی جٹ نو کوئی عہدہ یا دے دو، بس اس سے زیادہ نہ کہلوائے. خدا کا واسطہ ہے. دیکھیے بہت اچھا آپ ماشاءاللہ یہ پاگ لگے رہن جب تک نوکریاں لگیاں رہن دیو. پاگلوں کنا چکر ہے، خدا کا واسطہ ہے. چلے مجھے ایک اور بات بتائیں.